अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। क्या हाल है दोस्तों के? हम आपकी खिदमत में फिर से हाजिर हैं नार्सिसिस्ट और एम्पैथ का नया पार्ट लेके। अच्छा, कल हमने बात की थी कि नार्सिसिस्ट किस तरह से एम्पैथ को डिस्कार्ड करता है, और हमने बात की थी फ्लाइंग मंकीज के हवाले से। बेसिकली फ्लाइंग मंकीज क्या होते हैं, तो उसके बारे में आज हम बात करेंगे। बेसिकली जब नार्सिसिस्ट जो है वो एम्पैथ के सोशल सर्कल में जो है पेनिट्रेट करता है और रसाई हासिल करता है उसके सोशल सर्कल में, तो वो एक बड़ा ज़रूरी काम करता है। वो काम ये करता है कि उसके सोशल सर्कल में नार्सिसिस्ट जो है वो अपना एक बड़ा बेहतरीन किस्म का इमेज जो है वो कायम करता है कि नार्सिसिस्ट जो है वो बड़ा एक एंग्री क्रिएचर है, बड़ा इसार वाला, बड़ा खलूस वाला, बहुत ही अच्छा हमदर्द किस्म का जो है वो इंसान है। ठीक है, वो ये काम करता है कि वो उसके सोशल सर्कल में अपना ये इमेज प्लांट करता है। ठीक है, उसके बाद वो उसके सोशल सर्कल का एम्पैथ के जायजा लेता है और उसमें से चंद लोगों का इंतखाब करता है जो कि एम्पैथ के बहुत करीबी होते हैं। ठीक है, जो कि एम्पैथ को वो समझता है कि इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। ठीक है, ऐसे लोगों का वो इंतखाब करता है कि जिनकी इन्फ्लुएंस जो है वो एम्पैथ के ऊपर चलती है। ठीक है, उसके बाद फिर वो दूसरा काम ये करता है कि जब ऐसे लोगों का इंतखाब कर लेता है तो फिर वो उन लोगों को मैनिपुलेट करना शुरू करता है। ठीक है, उन लोगों को मैनिपुलेट करना शुरू करता है। उन लोगों को मैनिपुलेट किस उसमें करता है, उन लोगों को मैनिपुलेट इस तरीके में करता है कि इम्पैथ का जो है वो एक गलत इमेज आहिस्ता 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 स्लो पॉइजनिंग में उनके दिमाग में डालता है। ठीक है, इस तरीके से कि उनको महसूस भी ना हो कि हमारे दिमागों में जो है वो हमारे दोस्त का या हमारे भाई का या हमारे रिश्तेदार का जो है वो गलत इमेज डाला जा रहा है, और वो गलत इमेज जो है वो अ, डल भी जाए उनके दिमागों में। ठीक है, ये बड़ा काम जो है वो बड़ी क्या कहते हैं उसको, बड़ी अ, शातिर तरीके से वो ये काम करता है। स्लोली एंड ग्रेजुअली जो है वो उनका माइंड जो है वो प्रिपेयर करता है इम्पैथ के खिलाफ। क्यों? क्योंकि खिलाफ यानी कि ये नहीं कि मतलब वो अगेंस्ट कर देता है। वो खिलाफ से मुराद ये कि मतलब वो एक इस तरीके का इमेज कायम करता है एम्पैथ का कि वक्त आने पे अगर जरूरत पड़े तो वो लोग जो है वो तायद करें किसकी, नार्सिसिस्ट की, और नार्सिसिस्ट की तायद करते हुए ये कहें कि हाँ ये कुछ गलतियां जो है ये हमारे अपने रिश्तेदार में थी, या हमारे अपने कज़न में थी, या हमारे अपने भाई में थी, या हमारे अपने दोस्त में थी, या ये नफसियाती है, या ये शक्की है, या ये वटेवर जो भी इस तरह की बातें जो है वो उसकी तायद करें किसकी, नार्सिसिस्ट की। ठीक है, तो वो ये एक इमेज कायम करता है ताकि वक्त आने पे इन लोगों को जो है वो अपना फ्लाइंग मॉन्कीज बना सके। फ्लाइंग मॉन्कीज कब बनाता है? वो फ्लाइंग मॉन्कीज जब बनाता है जबकि उसने एम्पैथ को डिस्कार्ड करना होता है। तो जब वो डिस्कार्ड करता है तो फिर अपने फ्लाइंग मॉन्कीज जो है नार्सिसिस्ट वो एक्शन में लेकर आता है उनको, और उसके बाद फिर जो है उसके झूठे बयानिए की तायद करते हैं वो लोग। क्योंकि उनका दिमाग पहले से जो है मैनिपुलेट करके जो है ब्रेन वॉश करके जो है वो प्रिपेयर किया हुआ होता है। किसने? नार्सिसिस्ट ने। इसलिए वो नार्सिसिस्ट के बयानिए की मुकम्मल तायद करते हैं कि हाँ ये तो शकी है, या ये तो जहनी बीमार है, या वटेवर ये तो मरीज है, या ये सही नहीं है, और नार्सिसिस्ट जो है ये तो बहुत अच्छा है। तो इस तरीके का बयानिया वो एक देते हैं। तो इस तरीके का बयानिया जब आता है तो दो सूरतें होती हैं, या तो इम्पैथ जो है वो रिटेलिएट करता है इस तरीके के बयानियों पे। ठीक है, या फिर दूसरी सूरत ये निकलती है कि वो रिटेलिएट नहीं करता बल्कि वो अपनी रीजन और लॉजिक पर ही क्वेश्चन करने लग जाता है। इम्पैथ अपनी रीजन और लॉजिक पर ही क्वेश्चन करने लग जाता है कि यार मतलब जब मेरे इतने करीबी लोग और जो मुझे इन्फ्लुएंस भी करते हैं, इतने मेरे करीबी लोग जो हैं वो अगर जो है वो तायद कर रहे हैं इस शख्स के बयानिए की, तो हो सकता है कि शायद वाकई में जो दिमागी बीमार हो गया हूँ, हो सकता है वाकई में जो मरीज हो गया हूँ, मैं जहनी मरीज हो गया हूँ, मैं शक का मरीज हो गया हूँ। ठीक है, हो सकता है वाकई जो है मैं सही ना हो, मेरी ही कुछ गलतियां और कोताहियां हो। तो वो जब अपनी रीजन और लॉजिक को जो क्वेश्चन करने लग जाता है तो वो होता ये कि वो वाकईतन जो है इसकी वजह से वो बीमार हो जाता है, जहनी तौर पे डिस्टर्ब्ड हो जाता है। ठीक है, और जब वो जहनी तौर पे डिस्टर्ब्ड हो जाता है तो फिर क्या होता है? फिर ये होता है कि फिर जो है वो नार्सिसिस्ट कोशिश करता है, एक साइकोलॉजी में जो टर्म यूज करते हैं वो है होवरिंग की टेक्निक। होवरिंग की टेक्निक क्या होती है? होवरिंग की टेक्निक ये होती है कि जब जो है वो एम्पैथ जो है वो थक हार के यानी कि ये मान लेता है उसके बयानी को, एक एम्पैथ भी यानी कि मान लेता है, रिटेलिएट करने की बजाय वो ये मान लेता है कि हाँ ये नार्सिसिस्ट जो है
یہ صحیح کہہ رہا ہے، میں ہی غلط ہوں کہیں نہ کہیں، کیونکہ اتنے سارے لوگ کیسے جو ہے وہ جو ہے وہ غلط کہیں گے، میں اکیلا ایک بات کہہ رہا ہوں اور یہاں اتنے سارے لوگ جو ہے وہ میرے بیانیے کے خلاف جو ہے وہ بات کر رہے ہیں اور نارسسسٹ کے بیانیے کی تائید کر رہے ہیں، تو یقیناً میرے اندر ہی کوئی کوتاہی، میرے اندر ہی کوئی کمی اور کوئی نہ کوئی میری ہی غلطی ہوگی۔ تو جب اتنے سارے لوگ کی بڑا کنفیوزنگ سا ہو جاتا ہے اور وہ پھر وہاں پہ ہمت ہار دیتا ہے، جب ہمت ہار دیتا ہے تو وہ مطلب ٹوٹ جاتا ہے ذہنی طور پہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے، تو پھر نارسسسٹ جو ہے وہ ہوبرنگ کرتا ہے۔ ہوبرنگ یہ ہوتی ہے کہ وہ دوبارہ سے پھر جو ہے وہ کہہ کے کہ ٹھیک ہے اچھا چلو تم سے غلطی ہوئی، تم نے شک کرا مجھ پہ یا تم نے جھوٹے الزام لگائے یا جو کچھ بھی کیا تم نے، تو ٹھیک ہے میں سوچوں گا کہ میں تمہیں معاف کر دوں یا میں سوچوں گی کہ میں تمہیں معاف کر دوں، اور اس بارے میں اس طرح سے کر کے وہ دوبارہ سے جو ہے وہ ڈسکارڈ کرنے کی بجائے وہ دوبارہ سے ایک بلڈ سکر کی طرح سے دوبارہ سے جو ہے وہ امپیکٹ کی لائف میں آنے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ ڈیفینیٹلی ایک نارسسسٹ کو کانسٹینٹلی سپلائز چاہیے ہوتی ہیں، چاہے وہ پرائمری ہو بیک، ہر طرح کی سپلائز چاہیے ہوتی ہیں، تو وہ دوبارہ سے ہوورنگ کی ٹیکنیک لگاتا ہے اور ہوورنگ کی ٹیکنیک لگا کے پھر سے جو اس طرح سے اوپر سے آتا ہے وہ، ٹھیک ہے کہ یعنی کہ اپنے کردہ گناہوں کا سارا ملبہ جو ہے وہ بیت کے سر پہ ڈال دیتا ہے کہ بھائی یہ تو تم غلط ہو، تم شکی ہو، تم بلا وجہ مجھ پہ شک کر رہے ہو کہ میں چیٹ کر رہا ہوں یا میں چیٹ کر رہی ہوں، ٹھیک ہے تم بے وجہ مجھ پہ شک کر رہے ہو اور بے وجہ مجھ پہ شک اس لیے کر رہے ہو کیونکہ تمہاری ذہنی کیفیت صحیح نہیں ہے، تم ذہنی بیمار ہو، تم دماغی مریض ہو، تم شک کے مریض ہو، ٹھیک ہے۔ تو ہوتا یہ کہ امپیت اگر ایسی صورتوں میں ہمت ہار دے، ہاتھ پیر ڈال دے، ریٹیلیٹ نہ کرے، تو بیچارہ وہ واقعی ذہنی مریض بن جاتا ہے اور پھر جو ہے وہ نارسسسٹ اس کی لائف میں ریٹرن آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، ریٹرن آف دا نارسسسٹ، اور آ کے پھر جو ہے وہ ساری زندگی پھر اس کا خون جو ہے وہ چوستا رہتا ہے۔ تو یہ ہوتے ہیں فلائنگ مونکیز، جن فلائنگ مونکیز کی ہم نے کل بات کی تھی، امید ہے کہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا کہ فلائنگ مونکیز کیا ہوتے ہیں، فلائنگ مونکیز کا استعمال ایک نارسسسٹ جو کس طریقے سے کرتا ہے اور ایک امپیت کو جو ہے وہ اس کے سلسلے میں کیا کرنا ہے۔ کیونکہ جب لازمی سی بات ہے کہ ایک جم غفیر جو ہے اور اسپیشلی وہ لوگ جو امپیت کے بہت قریب ہوتے ہیں اور وہ نارسس کے بہنی کی تائید کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو پھر ہوتا یہ ہے کہ جو امپیت ہوتا ہے بڑا کنفیوز ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، بہت کنفیوز ہو جاتا ہے، اس کو سمجھ نہیں آتا، مطلب وہ سچ اور جھوٹ کے درمیان فرق نہیں کر پا رہا ہوتا، ٹھیک ہے، وہ اسٹینڈ نہیں لے پا رہا ہوتا اپنے بیانیے پہ کہ مطلب میں کس طرح سے اسٹینڈ لوں، اور یہاں پہ جو ہے ایک ڈور اوپن ہوتا ہے نارسسسٹ کے لیے اوورنگ کا، تو وہ اوورنگ کی ٹیکنیک کر کے دوبارہ سے جو ہے وہ آنے کی کوشش کرتا ہے، اور صرف یہی نہیں، اس کے علاوہ بھی اگر یہاں پر جو ہے وہ ایک امپیکٹ جو ہے وہ اٹک بھی جائے اور ریٹیلیٹ کر بھی جائے، تو ایک نارسسسٹ جو ہے وہ ہمیشہ ہوورنگ کرتا رہتا ہے، ہمیشہ یعنی کہ وہ کوشش کرتا رہے گا کسی نہ کسی طرح، کسی نہ کسی راستے سے، کسی نہ کسی ذریعے سے، اگر مطلب ایک تعلق ختم ہو گیا تو کسی دوسرے تعلق کے ذریعے سے آپ کی لائف میں انٹری دینے کی کوشش کرتا رہے گا ایک نارسسسٹ ہمیشہ، ٹھیک ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، ہمارا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں، ہمارے ٹک ٹاک پہ ہمیں فالو کریں اور ہمارے فیس بک پہ ہمیں فالو کریں، تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔